अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडियो इस्लाम में आप सारे भाइयों का बहनों का इस्तकबाल है। अल्लाह ताला इस रमज़ान मुबारक की हमारी इबादतों को, टूटी फूटी इबादतों को कबूल फरमाए। मस्जिद अल्हम्दुलिल्लाह रात के 10 बजे तक खुलने के लिए इजाज़त मिल गई। जैसा कि कई दिन पहले ही ऐलान हो गया था, दरवाज़े खुले हैं, लोग नमाज़ पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं। उतना मौका मिला, ये भी अल्लाह की एक मेहरबानी है, वरना गुज़िश्ता रमज़ान में तो मस्जिदें बंद, दरवाज़े बंद, कोई उसके अंदर जा भी नहीं सकता, निकल भी नहीं सकता। कोई इफ्तारी सहरी के लिए कुछ खाना वाना लेकर अंदर चला जाए, बस उतना ही। ऐसा भी एक दौर आया, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी इस साल कि अल्लाह ताला ने हमको कुछ मौका दिया है। हमने जन्नत और जहन्नम के मुतल्लिक़ बहुत सारी बातें सुनी। अब यह है कि साहब, जन्नत है कहाँ? क्या जन्नत और जहन्नम दोनों भी आसमान के ऊपर हैं क्या? कि नहीं, जन्नत आसमान के ऊपर है और जहन्नम ज़मीन के नीचे है। इसके मुतालिक भी बहुत सारी आयतें आई हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ जब अल्लाह के रसूल मेराज को गए तो वहाँ सिदरतुल मुंतहा को पहुँचे। सिदरतुल मुंतहा वो जगह है कि यहाँ से जाने वाली नेकियाँ, अच्छाइयाँ सब वहाँ तक जाके ख़त्म हो जाती हैं। फिर वहाँ से जो कुछ ज़मीन के लिए उतरना है, रोज़ी हो, बारिश हो, कुछ भी हो, शिफा हो, वहाँ से उतरती हैं। इसलिए उसका नाम सिदरतुल मुंतहा है। इंदहा जन्नतुल मावा, वहीं जन्नत मावा है, हमेशा रहने वाली जन्नत वहीं है। सुभान अल्लाह। तो मालूम आना कि जन्नत कहाँ है? आसमान के ऊपर है। दूसरी आयत के अंदर जो सूरह ज़ारियात के अंदर है, अल्लाह ताला फरमाते हैं फिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, आसमान में तुम्हारी रोज़ी भी है और तुमसे जो वादा किया जाता है जन्नत का, वो भी आसमान पर ही है। और अगर जहन्नम भी आसमान पर होती तो इसका मतलब ये होगा जहन्नम का जो अज़ाब तुमसे कहा गया है वो भी आसमान से ही अज़ाब नाजिल होगा, ये नहीं कि जन्नत आसमान पर होगी। ऐसा हम इसको नहीं बोल सकते। भलाई हो, नेकी हो, बुराई हो, सबका फैसला अल्लाह ही के पास से होता है, वहीं से आता है। एक हदीस के अंदर फरमाया जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सबसे महबूब बंदे हैं। आपने फरमाया कि जन्नत आसमान में है, आसमान पर है, आसमान में है। ऐसे क्लियर कट हदीस हैं कि जन्नत वहीं है। फिर इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं अल जन्नतु फिस समाई साबियाती, अल्लाह ताला जन्नत को जो है सातों आसमान के ऊपर बना के रखा है। अल्लाह अकबर। वजअलुल्लाहु हैथु शाअ यौमल क़ियामा, अब उसके बाद क़ियामत के दिन अल्लाह ताला चाहे तो जिस जिस आसमान में जो जन्नत रखना चाहेगा वहाँ रखेगा। सातों आसमान के ऊपर अभी जन्नत है। ये इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं हो सकता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतल्लिक़ उन्होंने कुछ भी सुना है, वो हमको बयान कर रहे हैं। तो सातों आसमान के ऊपर जन्नतें हैं। क़ियामत क़ायम होने के बाद उस जन्नतों को वहाँ रखा जाएगा। ये मालूम हुआ कि जन्नत है भी और सातों आसमान के ऊपर है। हिसाब किताब होने के बाद जिसका दर्जा जितना ऊंचा होगा उसको उतने ऊंचे जन्नत में रखा जाएगा। वो हदीस भी आती है ना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो लोग कुरान की आयतों को याद किए हैं, अल्लाह उनसे कहेगा एक आयत पढ़ते जा, एक एक दर्जा चढ़ते जा। अगर उसको 100 आयतें याद हैं, 100 दर्जे की बिल्डिंग उसको मिलेगी। ऐसे ही जन्नत का भी हिसाब होगा, जो जितना नेक होगा उसकी जन्नत उतनी ऊंची होगी। ये बात इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बताई है कि साहब सातों आसमान के ऊपर जन्नत है और क़ियामत क़ायम होने के बाद अल्लाह जिस जन्नत को जहाँ रखना चाहेगा वहाँ रखेगा। जन्नत के नाम भी ना हैं, जन्नत के नाम भी हैं। बहरहाल इसको भी हम समझते हैं। ये सहीहैन के अंदर एक और है
जन्नत के 100 दर्जे हैं। एक दर्जे दूसरे दर्जे के दरमियान कितना ऊंच नीच है, ज़मीन से लेकर आसमान तक 100 मीटर या 100 किलोमीटर है, 1000 किलोमीटर है। जन्नत के 100 दर्जे हैं। कितनी ऊपर तक जाएगी जी? सुभान अल्लाह, अजीब व गरीब बात है। ऊपर जाने के लिए इंतहा नहीं। सबसे ऊपर तो अल्लाह है, अल्लाह का अर्श है और सबसे ऊपर अल्लाह है। लेकिन जन्नत के 100 दर्जे होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसके इंतहाई ऊंचे होंगे। और ये भी सब हर एक दर्जे के दरमियान ज़मीन आसमान की ऊंचाई होगी। ये देखिए कितना बड़ा दर्जा है। उसी तरह सही हदीस के अंदर ये भी आया है, जैसे अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह के 100 नाम हैं, ये कम यानी 90 पर 9 नाम हैं, जो उनको याद करेगा जन्नत में जाएगा। वैसे ही जन्नत के 100 दर्जे हैं। इसमें ये कम नहीं बोला गया, नाम में ये कम 100 बोले। इसमें 100 दर्जे हैं। जो जितना बड़ा नेक होगा वो उतनी ऊंचे जन्नत में होंगे। सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, देखो जी जन्नत के 100 दरवाजे हैं ना, और ये 100 दरवाजे बहुत कम लोगों को मिलेंगे, या 100वां दर्जा कम लोगों को मिलेगा, जैसे जिहाद को जाने वाले। लेकिन तुम जब भी अल्लाह से सवाल करो, जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो, वो अल्लाह के अर्श की छत है। इसलिए ये तुम जन्नतुल फिरदौस अल्लाह से मांगा करो। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात है, इसको देखना चाहिए। फिर अल्लाह ताला ने ये कहा ना कि उसका अर्श, उसकी कुर्सी सारी ज़मीन आसमान को घेरी हुई है। अर्श तो उससे बड़ा है ना, वो कितना बड़ा होगा? इतनी जन्नतों की छत होगी वहाँ। अब इस जन्नत को जानने के लिए क्या चीज़ हमको काम देगी, वो देखते हैं कि जन्नत की कुंजी, दरवाज़ा होता है ना, इसकी कुंजी से दरवाज़ा खोलते ना, लेकिन कुछ कुंजी नज़र आती है, कुछ कुंजी नहीं नज़र आती ना। आजकल तो आप जानते हैं बड़ी बड़ी होटलों में हम जाते हैं, दरवाजे के पास खड़े होते हैं, ऑटोमेटिक दरवाज़ा खुलता है। एयरपोर्ट में है, होटलों में है, और बाज़ जगह कुछ कार्ड दे देते हैं, बस उसको बताए तो दरवाज़ा खुल जाता है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं ना, कुंजियाँ। वो कोई ज़रूरी नहीं कि लोहे की कुंजी हो, बड़ी कुंजी हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। वो बहरहाल दरवाज़ा खोलने का एक आला, दरवाज़ा खोलने का एक समझे कि कोई एक चीज़ दरवाज़ा खोलने की, ऐसा उसको समझें। मिफ्ताहुल जन्नति शहादतु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ इब्न जबल से कहा, मुआज़, जन्नत के दरवाज़े की कुंजी ला इलाहा इल्लल्लाह है। जो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार नहीं करेगा उसको जन्नत की कुंजी नहीं मिलेगी। ये हदीस बहुत सारी कुछ किताबों के अंदर जिक्र की गई है। एक साहबी थे जिनका नाम था वहाब इब्न मुनब्बिह। उनसे पूछा गया, क्या जन्नत की कुंजी ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है? उनके कहने का मतलब ये था, भाई ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े तो जन्नत को चले जाते, तो नमाज भी, रोज़ा भी, ये सब क्या करने के वास्ते? उनका पूछने का मतलब वो था, क्या जन्नत की कुंजी ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है? उन्होंने कहा, हाँ जी, ला इलाहा इल्लल्लाह जन्नत की कुंजी है, लेकिन तुम जो दुनिया में कुंजी देखते हो, उनके ज़माने में इसी न था, उसके दंदाने होते हैं। वो दंदाने, एक कुंजी में दंदाने होते हैं, वो जब जाते हैं अंदर तो खुलता है ना। तो इसी तरह सिर्फ कुंजी है, कुंजी के दंदाने हैं, नमाज है, रोज़ा है, वो सब है। खाली एक लंबी लोहे की वो कुंजी डाल के खोलेंगे तो खुलेगा क्या दंदाने के बगैर? वैसा तुम ला इलाहा इल्लल्लाह करके सिर्फ आए तो तुम्हारे लिए जन्नत का दरवाज़ा नहीं खोलेगा। इसी तरह एक और हदीस से यूँ मालूम होता है, ये जो तलवारें हैं ये जन्नत की कुंजियाँ हैं। तलवारें जन्नत की कुंजियाँ कैसे हो सकती हैं? मुजाहिद जो जाता है जिहाद के लिए, वो तलवार लेकर जाता है ना, उस तलवार ही को गोया
کنجیاں بنا دیا گیا، وہ دروازہ کھلے گا جنت والوں کے لیے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل سے کہا، دیکھو جی جنت کے دروازے کھولنے کے لیے یہ کنجی بتاؤں، جنت کے دروازے کا خزانہ تم کو بتاؤں؟ کہا بتائیے۔ کہ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ جنت کا خزانہ ہے جی، جنت کی کنجی ہے، تم زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہو۔ تو اس طرح ہر چیز کی یہ کنجی ہوتی ہے۔ جیسے نماز کی کنجی کیا ہے؟ وضو ہے، اور اسی طرح نماز کی کنجی کیا ہے؟ وضو ہے۔ اسی طرح نماز کی کنجی کیا ہے؟ کتنی چیزیں ہیں۔ نماز کی کنجی پاکی ہے، بغیر وضو کے نماز قبول نہیں ہوگی نا، لہٰذا اس کو ہم نہ کہا۔ حج کی کنجی کیا ہے؟ احرام باندھنا ہے۔ نیکی کی کنجی کیا ہے؟ سچے دل سے صدقہ خیرات کرنا ہے۔ جنت کی کنجی کیا ہے؟ توحید کا اقرار کرنا ہے۔ علم کی کنجی کیا ہے؟ علم حاصل کرنا، محنت کرنا، سبق کو سننا۔ ایک چیز آپ دیکھتے جائیے، ہر چیز کی ایک کنجی ہوتی ہے، وہ کنجی جب ہوگی تو دروازہ کھلے گا، یعنی وہ چیز حاصل ہوگی۔ اس لیے اس کو سوچیں ہم۔ اور یہ جو جہنم کی کنجی ہوگی دروازے کی، وہ تو شر ہی شر ہے، برائی برائی ہے۔ وہ شرک اکبر جو ہے نا، وہ گویا جو بھی شرک اکبر کرے گا وہ گیا جہنم کے دروازے کی کنجی لے کر گیا۔ اللہ بچائے، اللہ بچائے۔ اسی طرح بخل ہے، حرص ہے، اور رشتہ داری کاٹنا، جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں یہ سب جہنم کے دروازے کی کنجیاں ہیں۔ یہ جب جائے گا تو جہنم کے دروازے کی طرف ہی جائے گا اور وہیں سے اس کو داخلہ ملے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بچا کے رکھا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کلا ان کتاب الابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشہدہ المقربون۔ ہرگز نہیں، بے شک نیک لوگوں کے بڑے درجات ہوں گے، اور یہ درجات اونچے اونچے تم کو معلوم ہے کیا؟ یہ لکھی ہوئی کتاب ہے، اس کو وہاں مقرب فرشتے ہوتے ہیں۔ یہ کنجی جب لے کے جائیں گے، ہمارے پاس ایک پاس بھی ہوگا، اللہ تعالی کی طرف سے گویا لکھ دیا گیا کہ ان کو جنت میں داخلہ دو۔ وہ کیلی جو وہ جو داخلے کا سرٹیفکیٹ لے جائیں گے، وہ تو بہت ساری آیتوں کے اندر ہے نا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نیک لوگوں کا نام اعمال ان کے سیدھے ہاتھ سے دیا جائے گا، برے لوگوں کا اعمال ان کے بائیں ہاتھ سے دیا جائے گا۔ یہ ساری باتیں ہم کو معلوم ہیں۔ ایک بادشاہ اس کی سلطنت میں رہنے کے لیے پاسپورٹ دیتا ہے۔ جیسے ہم لوگ دنیا میں اس وقت ہے نا، پرانے زمانے میں پاسپورٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا نا۔ ملک جب تقسیم ہو گئے تو ایک ملک سے دوسرے ملک میں جانے کے لیے پاسپورٹ چاہیے، اور ایک ملک سے دوسرے ملک میں داخل ہونے کے لیے ویزا چاہیے۔ تو اللہ کا بھی یہ ملک ہے، اللہ بھی گویا ان کو دے گا۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کی کتنی بڑی مہربانی ہے کہ صاحب ان کو اللہ تعالیٰ وہ پاسپورٹ دے گا جنت میں جانے کے لیے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے گئے قبرستان، کسی صحابی کا جنازہ تھا، دفن کرنا تھا۔ تو پھر اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا، یہ روح کیسے نکلتی ہے تم کو معلوم ہے جی؟ کہا فرمائی اللہ کے رسول، کہا کسی کے موت کا وقت قریب آتا ہے تو رحمت کے نیک انسان ہے تو رحمت کے فرشتے ریشم کا لباس لے کر آتے ہیں، خوشبو لے کر آتے ہیں، اس کے حد نظر تک بیٹھ جاتے ہیں، سب ایک سیکنڈ میں ہو جاتا ہے۔ دیکھیے پھر جب اس کو روح نکالنا ہو تو کہتے ہیں پاک روح تو نکل جا، تو پانی کی طرح وہ نکل جاتی ہے۔ اس کو لے کر اللہ کے پاس جاتے ہیں، پوری جگہ فرشتے اس کی خوشبو سونگھتے ہیں، دروازے کھولے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اللہ کے پاس وہ روح پیش کی جاتی ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اس روح کو لے کر زمین پر رکھو، جب قیامت قائم ہوگی تو اس کو بلایا جائے گا۔ برے آدمی کی جو روح ہوگی اس کے لیے جو فرشتے آئیں گے، وہ فرشتے خوبصورت نہیں ہوں گے، ڈراؤنے ہوں گے، اور ان کے ہاتھ میں ٹاٹ ہوگا،
اور ان کے ہاتھ میں لوہے کی ہتھوڑی ہوگی، آ کے اس روح کو نکالنا چاہیں گے تو روح زمین بدن میں ادھر ادھر بھاگے گی، تلاش کر کر کے کھینچ کے نکالیں گے، یہ سب ہے۔ پھر اس کو لے کر جائیں گے، بدبو اتنی ہوگی سارے فرشتے پریشان ہو جائیں گے، لے جانے والے بھی تھوڑی دیر اٹھائیں گے، اب مجھے برداشت نہیں، تم اٹھاؤ۔ اس طرح اللہ کے سامنے روح پیش کی آسمان تک جائے گی، دنیاوی آسمان تک، وہیں سے واپس کر دیا جائے گا۔ اس روح کو لے جا کے وہیں رکھ دو زمین میں، قیامت میں ان کو اٹھا کر عذاب دیا جائے گا۔ سبحان اللہ، کتنی چیزیں ہیں۔ وہ قبر میں پوچھا جائے گا سوال جواب، ما دینو کا، مر ربو کا، اور صاحب وما کنت تقول فی ھذا الرجل، ما دینو کا ومن نبیو کا، یہ سب قیامت میں پوچھا جائے گا۔ اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں، یہ سب سرٹیفکیٹ لے کر جائیں گے تو شاید اس میں وہ بھی ہوگا، ان کو کتنے مارک دینے ہیں، کتنا درجہ دینا ہے، یہ سب ہوگا۔ لیکن کافروں کے لیے لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، کافروں کے لیے یہ اچھے دروازے، نیک دروازے نہیں کھولے جائیں گے، وہ جہنم کے دروازے کھولے جائیں گے، جیسا کہ سورہ زمر کے اندر ہے۔ ان کے لیے جنت کے دروازے میں جانا اتنا مشکل ہے جیسے سوئی کے سوراخ میں اونٹ کو گھسانا، ہو سکتا ہے کیا؟ ایسا نہیں ہونا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان مشرکوں کے تعلق سے کہا، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ صَحِيقٍ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا وہ ایسے ہے جو زمین سے اوندا گرا دیا جائے گا، اب وہ جھولتا ہے، فرشتے پرندے آ کے اس کو نوچتے ہیں، یا یہ کہ ہوا لے جا کے دور کے مکان میں پھینک دیتی، وہ جنت کو کیسے جائے گا؟ ایسے ہوگا۔ ایسے عذاب قبر وغیرہ کے متعلق بہت ساری آیتیں آئی ہیں، اس کو ہم کو جاننا چاہیے۔ یہ فرشتے جنت کی نعمتیں وغیرہ کا بھی ذکر بعد میں آئے گا انشاءاللہ، اس کے بھی ذکر کیا جائے گا۔ یہ جو پاسپورٹ دیا جائے گا، یہ معلوم ہوتا ہے کہ صاحب بعض لوگوں کو پل صراط پار کرنے کے لیے بھی یہ پاسپورٹ کام آئے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث بیان کی جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعطی المؤمن جوازا علی الصراط، یہ پل صراط پار کرنے کے لیے بھی مومن کو پاسپورٹ دیا جائے گا، سرٹیفکیٹ دیا جائے گا۔ وہ کیا لکھا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ھذا کتاب من اللہ العزیز الحکیم لفلان ابن فلان ادخلوا جنت عالیۃ قطوفها دانیہ، دیکھو یہ فلان ابن فلان کے لیے یہ پاسپورٹ دیا جا رہا ہے، ان کو تم جنت میں داخل کرو۔ ایسے ایک حدیث بیان کی جاتی ہے، اگرچہ کو حدیث بہت صحیح نہیں ہے لیکن ہے بہرحال ایسی حدیث۔ تو بہرحال جنت اور جہنم میں جانے کے لیے بھی ہم کو پاسپورٹ کی ضرورت ہے، جب بھی ہم جنت کو جائیں گے۔ اب ہم یہ دیکھیں کہ صاحب جنت کو جانے کے راستے کتنے ہوں گے؟ ادھر سے تو گئے تو جنت ہے کیا؟ ادھر سے گئے تو بھی جنت ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جنت کو جانے کا ایک ہی راستہ ہے، جو اللہ کا بتایا ہوا راستہ ہے، جس کو ہم ہر نماز میں مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم۔ اللہ نے فرمایا دیکھو میرا راستہ ایک ہی راستہ ہے، اسی راستے پر چلنا ہے تم کو۔ اگر اس راستے سے ہٹ کے دوسرے راستوں پر چلو گے، تم کو اللہ کے راستے سے بھٹک جاؤ گے تم، اور تم جہنم میں پہنچو گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور کہا یہ اللہ کا سیدھا راستہ ہے جی، اس کے دائیں بائیں چھوٹی چھوٹی بہت لکیریں کھینچیں اور کہا یہ سب شرک، بدعت اور شیطان کے راستے ہیں۔ تو ایک ہی راستہ ہے جنت کو جانے کا، اور یہ راستہ ہے کتاب و سنت کی باتوں کو مان کر ان پر عمل کرنے کا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ایک ہی راستہ ہے۔ وہ راستہ کون سا ہے؟ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے قرآن بھی نازل کیا ہے، جب واضح کتاب ہے، ہدایت کی روشنی بھی اللہ تعالیٰ نے تم کو دی ہے۔
यहदी बिल्लाहु मन इत्तबा रिदवानहु सुबुल सलाम, अल्लाह ताला इनको सलामती के रास्ते बताएगा, और जो लोगों ने अल्लाह की बात को माना उनके लिए ये सब इंतज़ाम किया जाएगा। वो एक ही रास्ता सुबुल सलाम, जिस रास्ते से भी पहुँचोगे उस रास्ते को इतना चौड़ा होगा, एक ही आदमी थोड़ी जाएगा, एक वक्त में पता नहीं कितने लाख आदमी जाएंगे, पार करेंगे उसको। यहाँ सुबुल सलाम कहा, यह सबील सलाम, कभी जमा बोलकर वाहिद मुराद लेते हैं, कभी ऐसा होता है यहाँ सबील सलाम समझिए सलामती का रास्ता, ये जन्नत को ले जाने वाला रास्ता है। तो ये सब बातें हैं, लिहाजा इस पर भी हमको ईमान लाना चाहिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जाबिर रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत की है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक रात फरिश्ते आए, कुछ लोग मेरे दाने सराने और कुछ पाइते बैठ गए। उन्होंने कहा, इन्हों क्या सो रहे हैं, जाग रहे हैं? उन्होंने कहा, इनकी आँख सो रही है लेकिन दिल जिंदा है। अच्छा, इनकी एक मिसाल है, तुम बयान करो। कहा कि इनकी मिसाल ऐसी है, जैसे एक आदमी ने एक घर बनाया और दावत का इंतज़ाम किया और दावत को बुलाने के लिए एक आदमी को भेजा, जो भी दावत कबूल करके आएगा खाएगा और दाखिल होगा घर के अंदर, और जो दावत कबूल नहीं करेगा ना अंदर आएगा ना वो खाएगा। तो गोया ये बयान किया गया कि साहब जो आदमी के अल्लाह और अल्लाह की बात को मानेगा वो जाएगा जन्नत के अंदर, मोहम्मद की नाफरमानी करेगा वो जाएगा जहन्नम में। तो वो दावत क्या, घर क्या है, वो गोया अल्लाह की जन्नत है। और वो अल्लाह के रसूल जो हिदायत का पैगाम ला कर आए वो लोगों को भेजा, वही दावत है। तौहीद कबूल करो, जन्नत का दरवाज़ा खोला जाएगा, जन्नत का दरवाज़ा तुमको दिया जाएगा। ये बहुत सारी तरीक़ों से रिवायत आई है, इसको समझें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये भी एक हदीस है, वो उसी की लंबी तफसील है, इसलिए हम इसको छोड़ के दूसरी बात ये बताना चाहते हैं कि जन्नत में जाने का रास्ता एक ही है और वो रास्ता हमको जन्नत में पहुंचाएगा। वो है किताब और सुन्नत का रास्ता, कलिमे शहादत का रास्ता। अगरचे के रास्ते गुमराही के बहुत सारे रास्ते हैं, लेकिन हमको एक ही रास्ते में चलना है और ये रास्ता हमको जन्नत में पहुंचाएगा। इसलिए अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह ताला हमको रास्ता नसीब फरमाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको किताब और सुन्नत का रास्ता बताए और हमको जन्नती बनाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।